14 मई से लेकर 20 मई एक बड़ा महालक्ष्मी राजयोग जो कि वैदिक एस्ट्रोलॉजी में, लेकिन पैसा ही पैसा, कामयाबियां ही कामयाबियां, दौलत ही दौलत, 3 बुर्ज, बुर्जौजा, लिब्रा और एक्वेरियस, 3 बुर्ज जनाब। 3 बुर्ज की किस्मत के बड़े फैसले, क्योंकि 14 मई से 20 मई के दरमियान 3 दिन का एक ऐसा मुजरब तरीन वजीफा, एक ऐसा अमल, एक ऐसी रेमेडी जो आपकी जिंदगी बदल सकती है। वक्त को जाया नहीं करना। किस्मत जब दरवाजे पे दस्तक दे तो आंख कान खुले रखते हैं और दुआओं के जरिए अल्लाह से हर चीज हासिल कर सकते हैं, बशर्ते के कामल यकीन हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये वीडियो मैं इसलिए अहम करूंगा कि आसमानी कौंसल में कुछ औकात ऐसे होते हैं जब दुआओं की कबूलियत होती है, जब अल्लाह का खास करम होता है, दुआएं कबूल होती हैं, रहमतों के दरवाजे खुलते हैं और नेगेटिविटी दूर होती है। बिल्कुल जनाब, जब चांद नया चढ़ता है तो वो चांद बरकतें, रहमतें और अल्लाह का खास करम भी लाता है। इसी तरह आसमानी कौंसल में 2 बुरूज जो कि वीनस और मरकरी पावरफुल अलाइनमेंट के साथ आन खड़े हुए हैं, जिससे आएगा बड़ा पैसा, इज्जत और वकार, लेकिन कहीं ना कहीं एहतियात भी करना होगी। आप तीनों बुरूज जो कि एहतियात भी कहीं ना कहीं जो बताई जाएगी वो भी करिएगा और एक खास वजीफा भी करिएगा जो कि इसी वीडियो के एंड में होगा। ये वजीफा आपकी जिंदगी बदल सकता है। बुर्जौजा की बात करें और जनाब जमनाए वाले, 14 मई से 20 मई वीनस और मरकरी के पावरफुल अलाइनमेंट होने से आपकी शख्सियत में एक निखार पैदा होने जा रहा है। मैं इसलिए कहूंगा कि बुर्जौजा में ही मरकरी, बिल्कुल जनाब वीनस जो है वो जमनाई में आ रहा है। और फिर होगा क्या, देखें, प्यार, मोहब्बत, इज्जत, वकार, शोहरत, जाज़बियत और कामयाबी बिल्कुल मिलेगी, लेकिन मैं समझता हूं कि कहीं ना कहीं आपके वो दुश्मन जो कि हसद करते हैं और उनका आपको पता भी है, वो एनर्जी जो कि आपको आगे नहीं बढ़ने दे रही, उसका आपको पता भी है, उसकी आपको खबर मिल जाएगी। पता चल जाएगा कि उसको कैसे ट्रैकल करना है, कैसे मुकाबला करना है, क्योंकि कुदरत तो आपको नवाज रही है, क्योंकि रहमतों के दरवाजे, लेकिन किस वजह से ये नहीं खुल रहे, उसकी सारी एनर्जी आपको पता चल जाएगी। इसलिए मून भी आपको मैसेज दे रहा है कि दुनिया को अपना अब सही असल चेहरा दिखा दें। जो लोग आपके साथ मुखलस नहीं है उनको छोड़ दें, आगे बढ़ें। और सन भी तो यही मैसेज दे रहा है, चूज अ न्यू डायरेक्शन का। और जनाब बिल्कुल डेवल जिसने आपके काम रोके हुए, चेंज, ओवर थिंकिंग किस वजह से थी? ये नेगेटिविटी की वजह से थी, ये लोगों के हसद की वजह से थी जो कि आपको आगे नहीं बढ़ने दे रही थी। अब कुदरत आपको मौका दे रही है कि इस वक्त में सही फैसले कर ले। जॉब और बिजनेस और कैरियर की बात करूं तो जॉब, बिजनेस और कैरियर में बड़े फैसले, बड़ी मदद, ख्वाहिशें पूरी करने का एक नया रास्ता, कम्युनिकेशन जबरदस्त और अचानक से पैसा। और मोहब्बत की बात करूं तो मोहब्बत में जिनके शादी के प्रॉब्लम थे वो होंगे सॉल्व, प्रेशर होगा खत्म, गुस्सा करें कंट्रोल और वो अमल जरूर करें जो कि वीडियो के एंड में आपको बताया जाएगा, जिसके करने से आपकी जिंदगी में एक बड़ी तब्दीली और बड़ा जो है राजयोग मिलेगा। बिल्कुल जनाब, अगर मेहनत से कामयाबी नहीं मिलती तो जनाब अल्लाह का खास करम, अल्लाह की खास रहमत, दुआएं और बुजुर्गों की दुआओं से कामयाबियां मिल ही जाती हैं। लिब्रा बुर्ज मेज़ान की बात करें तो 14 मई से 20 मई वीनस और मरकरी की पावरफुल अलाइनमेंट होने से लिब्रा वालों के, बुर्ज मेज़ान वालों के वो काम जो के रुके हुए थे, वो रुकावटें जो के प्रॉब्लम में थी, वो के चीजें जो कि डिस्टर्ब थी, आपके अपने ही आपके कामों में रुकावटें डाल रहे थे, आपकी अपनी ही सोचें आपको आगे बढ़ने नहीं दे रही थी। अब आपके घर बार, इज्जत और वकार में एक बड़ा चेंज महसूस होगा, आपकी रूहानियत में इजाफा होगा, कामयाबियां मिलेंगी, नए रास्ते खुलेंगे। और जनाब मून आपको मैसेज दे रहा है कि एतमाद कामयाबी की कुंजी है और सूरज आपको कह रहा है टेक एक्शन, हिम्मत करें, आगे बढ़ें। तो लिब्रा वालों के लिए अब एक बड़ा राजयोग, बड़ा फैसला और बड़ी मदद आन खड़ी हुई है। अगर मैं यहाँ पे आपकी सन एनर्जी की बात करूं तो क्योंकि टेक एक्शन की है तो बुजुर्गों की खास दुआएं और करम और हालात में चेंज होने जा रहा है।
آپ اپنے معاملات میں ڈائریکٹ دیکھیں گے اور یہ دن آپ کے لیے ایک زندگی کے بڑے دن ہو سکتے ہیں، کیونکہ 2-3 کام آپ کریں گے تو فائدے بھی اٹھائیں گے۔ جاب اور بزنس کی بات کروں تو دیکھیں جناب، ایس آف کپ موجود ہے، کیریئر میں قدرت آپ کو نواز رہی ہے، آپ کے حالات ٹھیک کر رہی ہے، کامیابیاں آپ کو مل رہے ہیں، اور سن بھی ہے، عزت بھی ہے، شہرت بھی ہے، پیسہ بھی ہے، اور پاورفل چینج بھی ہے۔ محبت کی بات کروں تو محبت میں جناب بیلنس ہے، کامیابی ہے، اپرچونٹی ہے، اور جن کے رشتے نہیں ہوئے ان دنوں میں ان رشتوں کی آغاز کریں اور محبت کا پیغام بھیجیں، بالکل جناب کامیابیاں ضرور ملیں گی۔ ایکویرینس برج دلوں کی بات کریں تو ایکویرینس والوں کے لیے 14 مئی سے 20 مئی مہالکشمی راجیوگ، وینس اور مرکری کے پاورفل الائنمنٹ اور وینس کے جیمنائی میں جانے سے ایکویرینس والوں کو ایک بڑی تبدیلی ملنے جا رہی ہے۔ کامیابیوں کے دروازے کھلنے جا رہے ہیں، رستے بننے جا رہے ہیں۔ دیکھیں، آپ کی بیسک میں ہی پرابلم موجود تھی، نیگیٹیوٹی تھی، کام ڈسٹرب تھے۔ قد کاٹ عزت میں ایک بڑا اضافے کا میسج بھی ہے، محبت سے معاملات کو ڈیل بھی کریں گے اور چیزیں بہتری کی طرف جائیں گی بھی، اور مون آپ کو کہہ رہا ہے کہ توانائی یعنی انرجی زور پکڑ رہی ہے، چیزیں اب بہتر ہونے کی طرف جائیں گی۔ یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کس طرح اپنے معاملات کو بہتر کریں۔ دیکھیں جی، یہاں پہ آپ نے نیگیٹیوٹی کو باہر بھگانا ہے، وہ جو چیٹنگ گھر کے معاملات میں چل رہی ہے، چیزیں ڈسٹرب ہو رہی ہیں، اس کو بہتر کریں، جذباتی نہیں ہونا، اس انرجی میں جذباتی نہیں ہونا، بہتر فیصلوں کی طرف جانا ہے۔ جاب اور بزنس کی بات کریں تو پیسہ بھی آ رہا ہے، اور ماضی سے باہر نکلیں، کوئی نئی آپشن بھی آ رہی ہیں، اور جناب یہ جو ماضی ہے اس میں آپشنز ہیں، کامیابی ہیں، نئے رستے ہیں۔ محبت کی بات کروں تو محبت میں کامیابی بھی ہے اور خوشیاں بھی ہیں، اور پاورفل چینج ہے، پاورفل انرجی ہے، کامیابی ملے گی۔ اب جناب تینوں بروج، برجوزا، لیبرا اور ایکویریس، کیونکہ ایئر سائن کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، آپ لوگوں کی انرجی کو بوسٹ کرنے کے لیے، آپ لوگوں کی انرجی میں ایک پاورفل چینج لانے کے لیے بڑا ہی مجرب عمل آپ کے لیے لایا ہوں، ضرور کریے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد بحق یا بدیع السماوات والارض، 786 مرتبہ پڑھنا۔ آپ لوگ آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی، 11 اگربتیاں لینی ہیں، ان کے اوپر پھونک مار کے، بلکہ اس سے بھی پہلے آپ نے میرا واٹس ایپ کے اوپر نمبر چل رہا ہے اور یوٹیوب کے چاروں نمبر، آپ نے اپنا نام میسج کرنا ہے کہ ہم یہ عمل کرنا چاہتے ہیں۔ 11 اگربتیاں لینی ہیں اور ان کے اوپر یہ پڑھائی کر کے، اپنے کاموں کی نیت کر کے، اپنے پیسوں کی نیت کر کے آپ نے ان کو جلانا ہے اپنے گھر میں، اور جب جیسے ہی وہ خوشبو چلے گی، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے دروازے کھولیں گے کامیابیوں کو۔ اس کے بعد اپنے لیے دعا کریں جب تک کہ اگربتیاں چل رہی ہیں۔ جو لوگ یہ عمل کریں وہ میسج ضرور کریں، اجازت ضرور لیں، کیونکہ ان لوگوں کا جو ہے بہت شکریہ جن کے کام ہوئے، جنہوں نے ہمیں کمنٹس میں آمین کہا، اپنے کام لکھے، یا جو نمبر چل رہا ہے اسکرین پہ اس پہ اپنا میسج ریکارڈ کروایا کہ ہماری یہ کام ہے اور ہمیں ہر جمعرات دعاؤں میں شامل رکھیں، تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے اور آسانیوں کے دروازے کھول دیں۔